कम अज़ कम इतनी लताफत मौजूद है कि वो मीडिया पर जब वो ख़ास तौर पे ऐसी अजीब व गरीब चीज़ें आती हैं ना कोई, और दीन के हवाले से जब गैर संजीदा रवैये इख्तियार किए जाते हैं और मिक्स किया जाता है और हंसी मजाक और शुगल बनाया जाता है दीन को, तो मैंने देखा है बहुत से मुसलमान उनकी तबीयतें, उनके मिजाज, उनका सीरियसनेस रिजेक्ट कर देता है। आज कुछ लोग बहरूपीपन में इतने मुब्तला हो गए हैं कि वो न रमज़ान का तकद्दुस देख रहे हैं न कुछ और वो बैठे हैं और जिस तरह के चाहे प्रोग्राम कर देते हैं, हंसी मजाक हो रहा है, ठट्टा हो रहा है और बेखुदगी हो रही है रमज़ान के नाम पे, रमज़ानों के नाम। और कुछ ऐसे लोगों को भी उठा लेते हैं जो दीनदार होते हैं, लोग समझते हैं बड़े बड़े उलमा, लेकिन बड़े बड़े उलमा कहाँ होते हैं, वो बेचारे बस अपनी किसी गरज से आकर बैठ जाते होंगे। और वैसे भी टेलीविज़न पे खिदमत अच्छी होती है, असल में ठीक ठाक लिफाफे अच्छे मिल जाते हैं, तो कुछ थोड़ा लालच वालच भी आ जाता है। बड़े बड़े उलमा क्या, वो इस किस्म के प्रोग्राम में बैठने वाले ऐसे ही होते हैं, वो वाइज़ीन होते हैं और कुछ ऐसे ही चलते फिरते लोग वो बैठ जाते हैं, लोग समझते हैं कि ये सब कुछ ठीक हो रहा है। नहीं, अक्सर मैंने देखा कि संजीदा तबीयतें इस चीज़ को कबूल नहीं करती। क्यों? इसलिए कि लोगों के मिजाज ऐसे नहीं हैं। मुसलमान ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता कि अल्लाह की किताब के साथ मजाक हो। एक संजीदा मुसलमान इस बात को बर्दाश्त करे, हदीस पाक के साथ मजाक हो, दीन के शायर के साथ मजाक हो। एक बहरूपिया खड़ा हो कि जो चारा मुंह से बोल देता है, कभी पर्दे का मजाक उड़ा देता है, कभी किसी चीज़ का मजाक उड़ा देता है, फिर बाद में ऐसी मजाक में तौबा कर लेता है। क्या मजाक है? ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा। लोगों के का फैसला यही है और बिल आखिर एक दिन ये बंद होना है और इसको जवाल आना है, या अल्लाह की पकड़ आनी है। अगर दीन के साथ मजाक होगा तो खुदा की पकड़ आनी है। वो ये ना समझे कि वो सबको जो है वो बेवकूफ़ बनाता हुआ आगे बढ़ जाएगा, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो इसलिए ये लोग जो इस तरह के प्रोग्राम बना रहे हैं उनको संजीदा होना पड़ेगा। अच्छा, बाद लोग तो इतने आगे बढ़ गए, कुछ और ज़्यादा शौक हो गए, वो बड़े सीरियस मैटर पे बोलने लगे, कादियानियत का मसला या इस तरह के मामला इस पे शुरू हो जाते हैं। पता नहीं वो कहाँ से क्या समझने लगते हैं, थोड़ी सी रेटिंग क्या मिली कि वो उन्होंने समझा शायद हम कौम के लीडर बन गए और हम स्कॉलर हो गए। तो ये इस तरह की चीज़ें भी नज़र आना शुरू हो जाती हैं। ये इस टेलीविज़न का इस तरह का इस्तेमाल, इसका मुहासबा रखने की ज़रूरत है। और यहाँ भी हमारे इसी मिजाज के मुताबिक फैसला होगा। आपकी संजीदगी चाहेगी, आपका जौक चाहेगा। जिस दिन खुदा न खास्ता हमारी तबीयतें बिल्कुल मस्क हो गई और ये खबासत हमारी तबीयतों के ऊपर पूरी तरह गालिब आ गई, तो उस दिन सब कुछ जौक हो जाएगा। लेकिन इंशाअल्लाह ऐसा नहीं होगा। अभी मुसलमानों के अंदर ये ज़र्फ है और ये लताफत है और रहेगी कि वो इस किस्म की बेहूदगियों को रिजेक्ट करेंगे और वो अपने मुआशरे से निकाल कर फेंकेंगे। हम दीन के साथ मजाक बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो कि मुसलमान बहुत गुनहगार है, बहुत सी चीज़ें गलत हमारे मुआशरे में राइज हुई हैं, गलतियाँ होती हैं, मगर दीन के साथ, खुदा रसूल के साथ मजाक, शायर इस्लाम के साथ मजाक, ये नहीं चलेगा। ये मिक्स कल्चर इस तरह का नहीं चलेगा। तो अल्लाह ताला ने फैसला फरमा दिया, जो हम इसकी रोशनी में हमेशा अपने आप को पेश नजर रखें कि हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारा मिजाज क्या है, हमारे फैसले क्या हैं। और कभी ऐसा भी होता है, बल्कि अक्सर, कि हम जब इस तरह की बेपरवाही के साथ, आज़ाद ख्याली के साथ जब ऐसी सोबतों में चले जाते हैं जहां हमारा सब कुछ बदलने लगता है, तो फिर मालूम है क्या होता है, फिर खुदा और रसूल का दामन भी हाथ से छूट जाता है, फिर कुरान से वास्ता खत्म हो जाता है। फिर इंसान दुनिया में तो जो कुछ होता है वो होता ही है, मगर मरने के बाद बहुत पछताता है। और आज इस हवाले से सूरह फुरकान में ये मिसाल अल्लाह ताला ने हिला देने वाली एक मिसाल बयान फरमाई है। एक ऐसे शख्स की मिसाल जिसने अपनी बातिल सोहबत की वजह से, खबीस सोहबत की वजह से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी पाकीज़ा हस्ती का ताल्लुक तोड़ दिया और हुजूर से मुंह मोड़ लिया, सिर्फ एक खबीस दोस्त को खुश करने के लिए, और बड़ी बेअदबी की उसने। उसका नाम तो उकबा बिन अबी मुआइत। ये शख्स मक्के के दौर में जब भी कहीं बाहर से आता, सफर से, एक बड़ी दावत करता, लोगों को बुलाता, हुजूर की खिदमत में आता और आकर कहता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाइए। ये सिलसिला चलता रहा। एक दिन इसी तरह वो सफ़र से वापस आया, एक दावत की और फिर उसने हुजूर को दावत दी और कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ लाइए। हुजूर ने फरमाया भाई अब हमारी एक शर्त है, अब हम तुम्हारे यहाँ उस वक्त आएंगे जब तुम हमारी ये शर्त पूरी करोगे। उसने कहा मोहम्मद
وہ کیا شرط ہے بیان کریں. آپ نے فرمایا ہماری شرط یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، آپ ہم پر ایمان لے آؤ اور مان لو کہ میں اللہ کا سچا رسول ہوں، لا الہ الا اللہ پڑھ لو تو پھر ہم تمہارے ساتھ ہو جائیں گے. اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر یہ شرط ہے تو میں مان لوں گا، اس میں مجھے کوئی اعتراض ہے. اس نے یہ بات کی، ارادہ ظاہر کیا. اب ظاہر ہے اللہ کے رسول تو اپنے مقصد کے ساتھ ہی چلیں گے نا. ایسا تو نہیں کہ خالی دعوت ہوتی رہے اور مقصد بھی کہیں پیچھے رہ جائے. نہیں، بالآخر آپ نے لوگوں کو مسلمان بنانا ہے اور دعوت حق کرنی، تو اس کو اسی بنیاد پہ مائل فرمایا اور اس کو دعوت دی کہ تم کلمہ پڑھ لو. چنانچہ اس نے یہ بات ہاں تو کر دی، مگر اس کے بعد پھر ایسا ہوا، اس کا دوست تھا جس کی میں بات کر رہا ہوں، اس کا نام ہے ابی بن خلف، وہ ملا. اس کے علم میں یہ بات آ گئی کہ عقبہ نے اس طرح کا کوئی معاہدہ کر لیا. اس نے ملتے ہی عقبہ سے کہا عقبہ میں نے سنا ہے تو مرتد ہو گیا، تو اپنے دین سے پھر گیا، اپنے ماں باپ آبا و اجداد کا دین تم نے چھوڑ دیا. اس نے کہا کیوں، کیا ہوا، تم نے کیا سن لیا؟ کہا تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا ہے کہ تم ایمان لے آؤ گے. اگر تم نے ایسا ارادہ بھی کیا نا تو یاد رکھنا میری تمہاری دوستی ختم. اب یہ وہ شخص کہہ رہا ہے تو اس کا جگری یار ہے، پرانا دوست ہے. اب یہ اس کی دوستی پہ مر مٹا، کہنے لگا میرے دوست میں تیرا ساتھ کیسے چھوڑ سکتا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات کی وہ تو سے منہ دکھائی کی بات ہے، تیرا میرا دوستانہ بہت پرانا، نعوذ باللہ من ذالک. یہ دوستی، یہ خباثت، الخبیثات للخبیثین، خبیث خبیث کی طرف مائل ہو گیا. اس کے بعد اس نے کہا کہ نہیں عقبہ میں تیری بات پر اس وقت تک بھروسہ نہیں کروں گا جب تک کہ تو محمد کے سامنے جا کر یہ کلمات ان سے نہ کہے. اس نے بڑی بے ادبی والی باتیں کی، کہا جا کے ان کے منہ پہ یہ بات کرنا اور یہ کہہ کر آنا، پھر میں مانوں گا ہاں تم نے واقعی ان کا ساتھ چھوڑ دیا، تم ایمان نہیں لا رہے ہو. میں کہا ٹھیک ہے کوئی بڑی بات نہیں، میں جاتا ہوں، جا کے کہہ دیتا ہوں. وہ آیا اور آ کے حضور کے سامنے اس نے منہ کھول دیا، تو ناپاک و غلیظ منہ کھول دیا، بک بک کرنے لگا اور آپ کی شان میں گستاخی کرنے لگا. اور بالآخر وہ اپنے اس خبیث دوستی سے ایسا مغلوب ہوا کہ اس نے اور زیادہ وفاداری نبھانے کے لیے منہ میں تھوک بھرا اور تھوک بھر کے رسول پاک کی طرف تھوکنے کی کوشش کی. جیسے حضور کی طرف تھوک اس نے پھینکا رسول پاک کے چہرے کی طرف، اللہ کے حکم سے تھوک راستے میں سے مڑا، گرم ہوا، شعلہ بنا اور اس کے منہ پہ آ کے چپک گیا. بابا اس کے منہ پہ آ کے چپک گیا، اس کا منہ جل گیا، وہ نشان کالا اس کے منہ پہ ہمیشہ کے لیے قائم ہو گیا. جب اس نے یہ حرکت کر دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عقبہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیری گردن میری تلوار کے نیچے ہوگی، اس وقت تو کیا سوچے گا، کیا کرے گا. یہ بات آپ نے فرمایا. اس کے بعد چلا گیا، بڑبڑاتا وہ چلا گیا. اب اس کے بعد ایک زمانہ گزرا جناب، اور پھر میں اب انجام بتا دوں تو اس کے بعد آیت کا حوالہ دیتا ہوں. اس کو ایک دل کے اندر بہل یہ بات اس کے بیٹھ گئی کہ جو انہوں نے کہا ہے نا یہ ہوگا، ان کی تلوار یقین میرے سر پہ آئے گی، کیونکہ یہ جو کہہ دیتے ہیں وہ کبھی غلط نہیں ہوتا. اب ایک دل میں تھی بات، یہ حالات نہیں بتا رہے تھے کہ ایسا ہوگا، لیکن دل میں تھی. پھر بالآخر کیا ہوا، غزوہ بدر کا موقع آ گیا، کفار مکہ تیاری کر کے جانے لگے. اس نے کہا یہ تو معاملات وہیں پہنچ رہے ہیں، ہمارا ان سے اب سابقہ ہو رہا ہے، اب ہم جا رہے ہیں لڑنے، تو اگر یہ بات جو انہوں نے کی تھی وہ پوری ہو گئی تو میرا تو کام ہو جائے گا. لہٰذا اس نے ہیلے بہانے کیے. اس نے کہا میں نہیں جاتا، تم لوگ جاؤ. لوگوں نے کہا کیوں، کیا ہوا، کیوں نہیں جاتے؟ اس نے کہا تمہیں پتا ہے انہوں نے ایک بات کر دی تھی، مجھے ڈر لگتا ہے وہ بات ضرور پوری ہوگی. میں نے کہا بھائی تمہارا دماغ خراب ہے، اول تو اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی کہ ان کی تلوار ہمارے اوپر آئے. ان کے پاس ہیں کتنے لوگ، دیکھو ہماری تیاری، اتنے لوگ ہم لے کے جاتے ہیں تو اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اور اگر ایسا ہو بھی جائے نا اور وہ ہم پر غالب آ بھی جائیں تو تمہارے پاس صرف اونٹوں کا سلسلہ ہوگا، کئی اونٹ تمہارے ساتھ ہوں گے، کسی پہ بھی بیٹھنا اور بیٹھ کے سیدھے فرار ہو کے مکے آ جانا، تمہارا بال بھی بیکا نہیں ہوگا. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے. اب ڈرتے ڈرتے تیار ہوا، بدر کی لڑائی میں شامل ہو گیا. بالآخر کیا ہوا جناب، کفار پکڑے گئے، مارے گئے، مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی. یہ شخص جو ہے اس نے جب دیکھا کہ اب ہم ہار گئے اور اب میری گردن اور ان کی تلوار، چنانچہ بھاگا، اونٹنی پکڑی، بھاگا. مسلمانوں نے اس کو پکڑ لیا. جب پکڑ لیا تو معاملہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں پیش ہوا. حضور نے حضرت علی کو حکم دیا کہ اسی گردن اڑا دو.
चुनाचे उसकी गर्दन उड़ा दी गई। बात यह है, ये वाकया था, होने वाला था और हुजूर ने पहले बता दिया था, ये कुछ होना था, हुजूर के इल्म में था। और ये सारी बदबख्ती इसी वजह से थी कि वो खबीस जहन्नमी था, इसलिए वो बदबख्ती के रास्ते पे चलता चला गया, उसे ईमान नसीब नहीं हुआ, अपनी दोस्ती में मारा गया। सबब क्या बना? दोस्ती, दोस्त, खबीस सोहबत। अब आइए जरा इसका अंजाम क्या होगा क़यामत के दिन। अल्लाह ताला ने इसी शख्स के लिए ये आयत नाजिल फरमाई, व यौम यअद्दु ज़ालिमु अला यदैहि, क़यामत के दिन ये जालिम अपने हाथों को चबाएगा। जब खुदा का अजाब देखेगा चबाएगा, यकूलु, और कहेगा, या लैतनी इत्तखज़तु मअर रसूल सबीला, ऐ काश के मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही रहता, मैंने क्यों रसूल का साथ छोड़ दिया, हुजूर के साथ रहता। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, हाय अफसोस, काश कि मैं फुला को अपना दोस्त न बनाता। अब पछता रहा है, उसको दोस्त ना बनाता। लक़द अज़ल्लनी अन ज़िक्री बाद इज़ जाअनी, उस दोस्ती ने, उस दोस्त ने मुझे गुमराह कर दिया उस जिक्र से जो मेरे पास आ चुका था। वकान शैतानु लिल इंसानी खज़ूला, अल्लाह फरमाता है शैतान इंसान को इसी तरह छोड़ के भाग जाएगा। दुनिया में आपको दोस्तियां पकड़ाता है और ऐसे दोस्त देता है, ऐसी कंपनी देता है, लेकिन वहां भाग जाएगा। और रसूल कहेंगे, वो कौन रसूल, रसूल रब की बारगाह में ये मुकद्दमा लेके उठेंगे, या रब्बे, ऐ मेरे रब, इन कौमी, मेरी ये कौम, इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, ये वो कौम है जिसने कुरान को अपनी पीठ के पीछे फेंक दिया था। अब जिस कौम के खिलाफ रसूल मुकद्दमा लेके उठेंगे, उस कौम का क्या बनेगा? जिसकी शफाअत करें वो यकीनन बख्शा जाए, और जिसके खिलाफ रसूल मुकद्दमा लड़ें वो कैसे बख्शा जाए? वो लाजमी जहन्नम में जाएगा। यहाँ ये आयत बता रही है कि कुछ लोग वो भी होंगे जिन्होंने कुरान को पीठ के पीछे फेंक दिया है, रसूल उनके खिलाफ क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में केस दायर फरमाएंगे, ए अल्लाह मेरी इस कौम ने कुरान को छोड़ दिया। अल्लाह ताला से पनाह मांगिए कहीं हम उसमें दाखिल ना हो। कुरान से ताल्लुक़ रहे, ईमान की हद तक तो बेशक हमारा ताल्लुक़ है, कोशिश कीजिए अमल की हद तक भी ताल्लुक़ पैदा हो, गौर व फिक्र की हद तक भी, और ज़्यादा ज़्यादा पढ़ा जाए। अल्लाह ताला हमें अच्छी सोहबतें अता फरमाए, पाक तबीयतें अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह।